Assalamualaikum Zayam NZN the theorem 10.3 सरा कम तचुआई साइड साइड theorem या साइड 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 congruence theorem साइड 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 congruence theorem सवाई दवाई कचरता मुंगसरा दो ट्रायंगल्स भी दो ट्रायंगल्स भी और ददी द्वान ट्रायंगल्स टोटल साइडुना द्रेवाण साइडुना दा कंग्रंट वी दयोबल सरा दा द्वाना theorem दा द्वाना triangles दयोबल कंग्रंट वी and a correspondence of two triangles if three sides of one triangles are congruent to the corresponding three sides of other the two triangles are congruent वही कचरता दयो triangles द्रेवाण साइडुना कंग्रंट वी डबल ट्रायंगल द द्रेवाणा साइड सरा नु दा द्वाना ट्रायंगल्स बा दयोबल कंग्रंट वी दा बा मुंगा नन प्रूफ को तिफा फरस का मुंगा वालो दो ट्रायंगल है ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल डी ई एफ सो ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल डी ई एफ दा दो ट्रायंगल दी चुंग लगे वंदी अब मुंग तो हुआ है चिद्रेवाणा ददी ट्रायंगल द्रेवाणा साइड्स ददी ट्रायंगल द्रेवाणा साइडों कंग्रंट दी दा द्वाणा तब साबित कई कि दा द्वाणा ट्रायंगल्स देवल कंग्रंट दी इन करस्पॉन्डेंस ट्रायंगल ए बी सी ट्रायंगल डी ई एफ कचरता बी सी साइड दा साइड याद द कंग्रंट विद द ई एफ साइड और ए सी साइड द डी एफ बराबर यानी ए सी साइड्स द डी एफ कंग्रंट हुई और ए बी साइड द डी ई साइड कंग्रेंट हुई ए बी साइड द डी ई साइड कंग्रेंट हुई नुमुंग तसवाई देन द टू ट्रायंगल्स आर कंग्रेंट्स दा मुंगले प्रूफ को ओनली द टू ट्रायंगल्स आर कंग्रेंट दा खबर नुमुंग बस प्रूफ को टू प्रूफ ट्रायंगल ए बी सी दा कंग्रेंट विद ट्रायंगल डी ई एफ हाँ बच्चे मुंगा यो प्रॉपर्टी वेली दा ची हगा प्रॉपर्टी तवाई ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी कमा प्रॉपर्टी ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी पदी तीव्रम किवा ददी पदी तीव्रम प्रूफ कोलु किवा मंग द ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी यूज को और दा दोना ट्रायंगल्स बा देवबल कंग्रेंट साबित हो राजा वल्ला क्षण नजर पदी ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी आचो ची दा ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी सच इज दे मंग दिस वेल्यू कचरता ए द बी बराबर हुई और बी चिकम देने दा द सी बराबर हुई नो ऑटोमेटिकली मंग दा वैल्यू शुड डायरेक्ट ची ए द सी बराबर दे सही दा यानी दा दोना कंडीशन है मंग राकड़े मंग दा वैल्यू शु ची ए द सी बराबर दे हम सेम प्रॉपर्टी वा पदी तीव्रम प्रूफ को की यूज को मंग बा ट्रायंगल ए बी सी चिकम दे दा ट्रायंगल्स दा बकंग्रेंट अखलू दे बल ट्रायंगल्स और हाँ ट्रायंगल्स बबिया कंग्रेंट साबित हो द डी ई एफ ट्रायंगल्स और कचर ददाकार मंग को दाम साबित कला जंग तीव्रम बा प्रूफ छी वस हाँ बल ट्रायंगल्स कम दे नो हाँ मंग तवाई कंस्ट्रक्शन बा मंग को कंस्ट्रक्शन बा को संग बा को सपोज दैट इन ट्रायंगल डी ई एफ द लार्जेस्ट साइड इज ई एफ वाई पदी डी ई एफ ट्रायंगल की सपोज कही ची द ई एफ साइड द टूल ना लार्जेस्ट साइड दे नु सब को दे खबर मेक ट्रायंगल एच ई एफ सच दैट एच एंड डी एन अपोजिट साइड अप एन अन अपोजिट ऑफ साइड ई एफ वाई दिस यू ट्रायंगल जोड़ कई दिस यू ट्रायंगल और ट्रायंगल लेनो मार्कर ले ट्रायंगल एच ई एफ ट्रायंगल जोड़ कई चिदा एच और डी पॉइंट द ई एफ साइड ना अपोजिट हुई दोनों अपोजिट साइड तक प्राते हुए ना उगो रही तासो डी और एच साइड चिकम देन द अपोजिट डी बेस होय एंड एच ई कंग्रेंट टू ए बी द एच ई साइड चिकम दे दा बाद ए बी साइड कंग्रेंट हुई यो पॉइंट देन नंबर ट्रायंगल एंगल एच ई एफ कंग्रेंट टू एंगल बी दा कमा एंगल बी याद दा एंगल दब कंग्रेंट हुई द एंगल एच ई एफ यानी दा एंगल याद दा बरना का सिंपल मुंगा ए लिखले मतलब बेदा हम के दे शुदा हम के दे शुबे कंफ्यूजन लिहाजा मुंगा लिखल एंगल एच ई एफ मतलब दा एंगल याद हाँ वो चिकम जॉइन डी एंड एफ
دا डी او اف چې کوم پوینټس دا به موږ یو بل سره جاین کو په دې شنه کرښه باندې ما جاین کړی دي and name the angles as shown وس انګل لنوم ورکوي کوم انګل د دې डी او اچ لاین جاین کولو سره دا डी انګل او اچ انګل سپلیټ شو نو چې دا دوه انګل سپلیټ شون دي له موږ جدا نومونه ورکو لکه 1 2 3 او 4 دا زموږ کارو د کنسټرکشنز دا چې کوم دی نو مونږه کنسټرکشن وکړو اوس به مونږه تیورم پروف کوو نو په تیورم پروف کولو کې څنګه چې تاسو ته پته ده مونږ به څه لیکو یو به سټیټمنټ لیکو ورسره به د هغه ریزن لیکو په پروف کې به څه لیکو سټیټمنټ ورسز ریزن دلته به زه ولیکم چې پروف نه ولاندې څه ولیکم سټیټمنټ او دې سایډ ته ریزن REASON reasons statement and reason دا به ورکو اصل کې مونږ مخکې ویلو چې په دې تیورم پروف کول کې موږ د ټرانزټیو پراپرټي چې کوم دی نو د هغه به یوز کوو او دا تیورم به پروف کوو نو زه ټراینګل اے بی سی دا به کنګرنټ یا د دې کمپیریزن به کوو د ټراینګل ایچ ای اف سره که چېرته دا دواړه کنګرنټ وي بیا به د دې کمپیریزن د ایچ ای اف ټراینګل کمپیریزن کوو د ټراینګل ډي ای اف سره او که چېرته دا دواړه هم کنګرنټ ثابت شو مطلب دا شو چې ډایرکټ موږ دا ویلی شو چې ټراینګل اے بی سی چې کوم دی دا به کنګرنټ وي د ټراینګل ډي ای اف نو لهذا اول به څه کوو ان کرسپانډنس وبه لیکو دلته چې ان کرسپانډنس ټراینګل اے بی سی ټو ټراینګل ایچ ای اف ټراینګل اے بی سی دا به کرسپانډنس سالو د چا ټراینګل ایچ ای اف د دې کرسپانډنس مې ویلي نو څنګه چې موږ ته په ګیون کې ویلی شوي دي چې اے سی سایډ ساري بی سی سایډ دا به د ای اف څه وي کنګرنټ وي نو موږ دا لیکلی شو چې دلته اے دا بی سی سایډ دا به کنګرنټ وي د ای اف سایډ نو بی سی سایډ دا به کنګرنټ وي د ای اف سایډ او دا خبره څوک کوي دا ګیون دا موږ له څه ده ګیون ده اوس وګورئ کنسټرکشن کې موږ ویلي وو چې ایچ ای سایډ دا به د ای بي کنګرنټ ایچ ای سایډ دا به د ای بي سایډ د دې سایډ کنګرنټ وي نو دا خبره کنسټرکشن راواخلو چې ایچ ای یا داسې هم لیکلی شي چې ای بي دا به کنګرنټ وي د ایچ ای سایډ او دا څوک وایي دا کنسټرکشن مونږ کنسټرکشن کړی په هغه کې مونږ دا پوینټ نوټ کړو ښه جي بل کنسټرکشن کې خبره بله مونږ کړې وه تاسو لږ سوچ وکئ چې ټراینګل ایچ ای اف دا به کنګرنټ وي د ټراینګلز ساري triangle na sorry angle HEF دا به کنګرنټ وي د انګل بی دا خبره څوک کوي کنسټرکشن کلیر کټ مونږ لیکلی دي نو څه به وایو چې انګل بی چې کوم دی نو دا به څه وي کنګرنټ وي د انګل HEF نو دا څوک وایي دا هم وایي کنسټرکشن اوس وګوره د ټراینګل اے بی سی او ټراینګل ایچ ای اف دوه سایډونه او یو انګل د یو بل کنګرنټ نو مونږه د سایډ انګل سایډ پاسټولیټ په بنیاد باندې ویلی شو چې دا دواړه ټراینګلز د یو بل کنګرنټ دي صحیح شوه سایډ انګل سایډ یا سایډ انګلز دې مطلب دی چې ټراینګل اے بی سی د کنګرنټ دی د ټراینګل ایچ ای اف کما سایډ انګل سایډ پاسټولیټ موږ ته پته ده که دوه ټراینګل دوه سایډونه او یو انګل کنګرنټ وي نو دا دواړه ټراینګل به د یو بل کنګرنټ وي دا خبره موږ پروف کړه
कचरता दा दोन ट्रायंगल दे बल कंग्रेंट हुई द दी ऑल एंगल्स एंड ऑल करिस्पॉन्डिंग एंगल्स एंड ऑल करिस्पॉन्डिंग साइड्स दा हम दे बल कंग्रेंट हुई दी मतलब दाशो चुगोरा BC द EF कंग्रेंट दा ऑलरेडी गिवन दा AB द HE कंग्रेंट साइड दे कंस्ट्रक्शन वाई एंगल B द एंगल HEF कंग्रेंट दे द हम कंस्ट्रक्शन वाई दोनों ट्रायंगल लेवल कंग्रेंट दी AC साइड बा ऑटोमेटिकली द HF साइड कंग्रेंट शी द दी नमंग सवायु द दी बर स्टेटमेंट ना द नतीजा मंग खसकू ची HF साइड्स द बा कंग्रेंट वी द AC साइड्स और रीजन से दे corresponding sides of triangle corresponding sides of congruent triangles आधा खबर है जी आओ सरदा भाई वस के चरता सुधी HF ता उगोरे HF द AC congruent दे और पगेवन की मंगा वायु ची AC द DF हम congruent दे AC द DF हम congruent दे यानी AC साइड द congruent दे द AC the DF congruent दे दस शेर दा खबरा गिवन दा उगोराई HF द AC congruent दे AC द DF congruent दे द वेले शू चिडारी का DF द HF congruent दे सही शवा कम प्रॉपर्टी से मुताबिक द ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी मुताबिक मंग वेले शू ची HF is congruent to DF कम प्रॉपर्टी ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी वस्ता सु उगोराई द ट्रायंगल DHF था DHF द ट्रायंगल्स मंगा ऑलरेडी विच HF द DF कंग्रेंट दे यानी HF द साइड और द साइड कंग्रेंट दे द साइड कंग्रेंट दे और हर हगा ट्रायंगल चिप हगा की दो साइडना कंग्रेंट हुई नो द अपोजिट एंगल बहम देवबल कंग्रेंट हुई द अपोजिट एंगल बहम देवबल कंग्रेंट हुई द खबर हम कड़ी दा और दिस ट्रायंगल्स ची द दो साइडना कंग्रेंट हुई दी तमगो आइसोसेलेस ट्रायंगल्स यानी द ट्रायंगल DHF की DF साइड द HF साइड कंग्रेंट दे नु दी साइड DF साइड ता अपोजिट एंगल 4 राजी और HF साइड ता अपोजिट एंगल 2 राजी दे मतलब दा शूच एंगल 2 एंड एंगल 4 आर कंग्रेंट्स मंगा दा वेले शूच एन ट्रायंगल DHF एंगल 2 आर कंग्रेंट टू एंगल 4 रीजन में सवर को या वाइच आइसोसेलेस ट्रायंगल्स दे या मंगो आयोच अपोजिट एंगल ऑफ कंग्रेंट साइड अपोजिट एंगल्स ऑफ कंग्रेंट साइड्स या दी तमंग वेले शुची आइसोसेलेस ट्रायंगल्स दे दवाशान कमंगो गुरु HE साइड द AB साइड कंग्रेंट दे कंस्ट्रक्शन की वाई HE साइड द AB कंग्रेंट दे और DE साइड चलता है DE साइड कंग्रेंट दे द AB साइड यानी AB साइड द EH साइड हम कंग्रेंट दे और AB साइड द ED साइड हम कंग्रेंट दे HE साइड द कंग्रेंट दे द DE साइड रीजन बसवर को दोनों साइड ना कंग्रेंट दे द AB साइड बोथ या AB congruent to HE and AB is also congruent to DE sides. वसु गोरा पदी ट्राइंगल के ट्राइंगल DEH ट्राइंगल्स की DE साइड कंग्रेंट दे द HE साइड यानी दो साइडों ना कंग्रेंट सुन दी अपोजिट एंगल से हम
कंग्रेंट वि यानी मतलब دا چې angle 1 is congruent to angle 3 angle 1 is congruent to angle 3 reason में सवर को چې opposite angles of congruent sides کدی لمنګه equations ورکو زدي تویما چې equations number 1 او د دویم equation number 2 نو با دا دوانه چې کله مونږه اډ کو نو angle 2 plus angle 1 angle 2 plus angle 1 دا به congruent وي د angle 4 plus angle 3 angle 4 plus angle 3 او دا comes in راغی by additions of 1 and 2 equation 1 او equation 2 چې کله موږ اډ کو نو دا به راځي اوس وګورئ angle 2 angle 1 angle 1 plus angle 2 دا برابر د angle d دی فګر نه پته لګي او angle 3 plus angle 4 دا برابر د angle h یعنی د دې مطلب شو چې angle d is congruent to angle h angle 3 is congruent to angle h او دې پاسټولیټ ته وګورئ د دوه انګل چې کله مونږ اډ کو دا به انګل d برابر شي دا بیا کانګرنټ شي د انګل 3 انګل 4 هغه د انګل h برابر دی دې ته مونږ وایو اډیشن اف انګل پاسټولیټ اډیشن اف angles postulate addition of angles postulate वसु गोरई HF side the AC side बराबर दे सॉरी देखो दादे दिलदम HF the DF बराबर दे HF दादा DF बराबर दे एंगल H दे एंगल D बराबर दे मुंगा प्रूफ ला एंगल D दे एंगल H बराबर दे और एंगल साइड EF दादा दोनों ट्रायंगल्स चिकम देनो कॉमन साइड दे लिहाजा ट्रायंगल HEF और ट्रायंगल DEF देबल कंग्रेंट दी दिने सबत लई कमुंगा करेस्पॉन्डेंस की सोक वालो एंड करेस्पॉन्डेंस triangle HEF with triangle DEF सभी मुझे ऑलरेडी दा पता है कि HF द DF बराबर दे HF साइड द कंग्रेंट दे द DF साइड दा मुझे ऑलरेडी मख की प्रूफ कर लिया proof और एंगल D the angle H congruent दा खबरा हम प्रूफ दा मखके मुंगा प्रूफ कला और एंगल EF सॉरी साइड EF वापस द साइड EF चिकम देनो congruent भी साइड EF द congruent दे the EF ځکه چې دا دوه ټرایانګل کې څه دی کامن دی نو ګورئ سایډ انګل سایډ پاسټولیټ مطابق دوه ټرایانګلز دیبل کنګرنٹ دي یعنی ټرایانګل HEF دا کنګرنٹ دی د ټرایانګل DEF او خبره سو کوي سایډ انګل سایډ postulate side angle side postulate دلته وکړ خو وو چې دوه پته لګي او جدا سټیټمنټ را روان ها د دې نو څه ګورم triangle DEF triangle DHEF congruent دی او triangle HEF د triangle ABC congruent دی ऑलरेडी मंगा मखी साबित करी दी दे मतलब दादे डायरेक्ट چې ट्रायंगल ABC
دا کنګرنټ دی د ټرائنګل ډي ای اف د دې کنګرنټ دی. او سره دا خو صحیح خبره ده، بالکل دا خو ثابته شوه، په دې کې خو څه شک نشته. او ځکه دا دی د دې ریزن دا دی ځکه دا دواړه د بل کنګرنټ دي چې ایچ از کنګرنټ ټو ټرائنګل ایچ ای اف. او دا خبره اصل کې موږ له پروف کولو، موږ پروف کړه. د یو ټرائنګل درې واړه سایډونه د بل ټرائنګل د درې واړو کرسپانډینګ سایډز کنګرنټ وي، نو دواړه ټرائنګلز به د یو بل سوي کنګرنټ